अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद शम्स एसटीवी उर्दू से। किसी भी मुल्क के लिए, उसके अमन अमान के लिए, उसकी तरक्की के लिए एक मजबूत फौज का होना निहायत अहम होता है। तरक्की के लिए क्यों? क्योंकि जब किसी मुल्क में अमन अमान होगा तो कारोबारी मामलात बेहतर परफॉर्म हो सकेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की फौज का शुमार दुनिया की बेहतरीन अफवाज में होता है। आजकल पाक फौज के हवाले से सहूलियात को लेके मुख्तलिफ तरह के नजरियात पाए जाते हैं। इन हवाले से मेरी एक फौज के बारे में बड़ी अच्छी मालूमात रखने वाले फौजी अफीसर से बात हुई, जिसका लुब्बे लुबाब पेशे खिदमत है। नंबर 1, 10% से ज्यादा अफसरान ब्रिगेडियर रैंक तक नहीं पहुंचते, यानी बेसिक पे स्केल 20, जबकि उसके मुकाबले में सिविल अदारों के तकरीबन 70% के करीब अफसरान बेसिक पे स्केल 20 में पहुंचकर रिटायर होते हैं। नंबर 2, पाक फौज के सिर्फ 2% अफसरान मेजर जनरल रैंक तक पहुंच पाते हैं और इससे मजीद कम यानी 0.4% लेफ्टिनेंट जनरल के रैंक तक पहुंच पाते हैं, और ये तरक्की वो सिर्फ और सिर्फ अपनी पेशा वराना सलाहियतों की बुनियाद पर हासिल कर पाते हैं। इस तरक्की का उनके खानदानी पस मंजर से कोई लेना देना नहीं होता। जैसे कि आमतौर पर यह समझा जाता है कि एक जनरल का बेटा ही सिर्फ जर्नैल बन सकता है, जबकि हकीकत यह है कि आज तक किसी जर्नैल का बेटा आर्मी चीफ नहीं बना। लेकिन जनरल मुशर्रफ, जनरल जहांगीर करामत, जनरल वहीद काकड़, जनरल असलम बेग और जनरल जियाउल हक जैसे आर्मी चीफ बने, जिनके वालिदैन का फौजी शोबे से कोई ताल्लुक ही नहीं था। नंबर 3, फौजी अफसरान भी पानी, बिजली, गैस के बिलों की अदायगी बगैर किसी रियायत के करते हैं। नंबर 4, फौज के तमाम अफसरान से इनकम टैक्स की अदायगी तनख्वाह से कटौती की सूरत में की जाती है, जो कि एक साल में 2 माह की तनख्वाह के बराबर होती है। नंबर 5, अगर फौजी अफसर को सरकारी रहाइश अलाट हो जाए तो उसे तनख्वाह में मकान का किराया नहीं मिलता। नंबर 6, ब्रिगेडियर से कम रैंक का कोई भी अफसर सरकारी गाड़ी रखने का मजाज नहीं है और सरकारी गाड़ी का निजी तौर पर इस्तेमाल मना है। नंबर 7, फौजी अफसरान इब्तदाई दिनों में आर्मी हाउसिंग स्कीम के मेंबर बन जाते हैं और फिर सर्विस के दौरान उनकी तनख्वाह से स्कीम के मुताबिक रकम माहाना तौर पर काटी जाती है। उनकी रिटायरमेंट पर एक 3 कमरों का अपार्टमेंट उनको अपनी पेंशन या कम्यूटेशन का एक बड़ा हिस्सा अदा करने के बाद अलॉट किया जाता है। अब पहले की तरह जुदा घर यानी कि अलग से जमीन पर घर नहीं दिए जाते, बल्कि सिर्फ अपार्टमेंट ही मिलते हैं। नंबर 8, डीएचए में प्लॉट भी बतौर सर्विस बेनिफिट सिर्फ अच्छे डिसिप्लिन वाले आर्मी ऑफिसर्स, जेसीओज या शोहदा के खानदान को अलॉट किए जाते हैं। शोहदा खानदान के अलावा बाकी सबको रिटायरमेंट के बाद भी किस्तों में जमीन की कीमत अदा करना पड़ती है, सिर्फ तरक्याती चार्जेस ही छोड़े जाते हैं। नंबर 9, फौज के तमाम अफसरान को जरी जमीन अलॉट नहीं की जाती, सिर्फ शहदा के अहले खाना और ऐसे अफसरान सिपाहियों को दी जाती है जो कि किसी भी ऑपरेशन के दौरान जख्मी होने की बिना पर माजूरी का सामना हो, या फिर कुछ सीनियर अफसरान को उनकी आला खिदमात के इतराफ पर अलॉट की जाती है। नंबर 10, आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट एक आजाद और खुद मुख्तार अदारा है जो कि पाकिस्तान को टैक्स अदा करता है। इस इदारे में फौज से 44 साल की उम्र में रिटायर होने वाले 90% अफसरान को दोबारा मुलाजमत दी जाती है, जबकि इसके बरक्स किसी भी सिविल महकमे में मुलाजमीन को 60 साल की उम्र से पहले रिटायर नहीं किया जाता। नंबर 11, फौजी अफसरान के बारे में ये भी कहा जाता है कि ये सिर्फ FA पास होते हैं। फौज के तमाम अफसरान के लिए ग्रेजुएशन जरूरी है। वो मिलिट्री एकेडमी से पास आउट होने के 2 साल के अंदर ग्रेजुएशन यानी BS की डिग्री हासिल कर लेते हैं। BS का ये प्रोग्राम भी 4 साल का है, जो 2 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। पहले PMA में 2 साल और बाकी सर्विस के पहले 2 साल में उसके अलावा कुछ टेक्निकल शोबाजात से ताल्लुक रखने वाले अफसरान को इंजीनियरिंग के मुख्तलिफ फील्ड्स में मुल्क की चोटी की जामियात से ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री करवाई जाती है।
اس کے علاوہ مختلف ملکی اور غیر ملکی کورسز کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج اور اعلیٰ تعلیم کے لیے نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی سے MS کی ڈگری حاصل کی جاتی ہے۔ باقی دنیا بھر میں پاک فوج کے افسران کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور مہارت کی داد دی جاتی ہے، لہٰذا یہ سب کسی FA پاس کے بس کی بات نہیں۔ نمبر 12، فوج میں یہ بلڈی سویلین جیسا جملہ بولنے کی کسی کو جرت نہیں ہوتی، کیونکہ آج پاک فوج میں 90% سے زائد وہ افراد ہیں جن کے والدین سویلین ہیں۔ جو باقی 10% فوجی گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں انہیں اپنے ساتھیوں اور دوستوں کے جذبات اور خاندانی پس منظر کا نجومی اندازہ ہے۔ وہ فوجی ڈسپلن اور تربیت کی بنا پر ایسی بد اخلاقی کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ نمبر 13، ہر بڑے ادارے کی طرح فوج میں بھی کبھی کبھار ایسے لوگ شامل ہو جاتے ہیں جو اپنی ذاتی فیل کی بنا پر ادارے کے لیے بھی باعث تشویش بن جاتے ہیں، اور سول اداروں کے برعکس جہاں پاکستان سول سروس کے افسران کو نوکری سے برخاست کرنے کی مثال شاذ و نادر ہی ملتی ہے، پاک فوج نے اپنی زیرو ٹالرنس پالیسی کی بنا پر حالیہ کچھ سالوں میں 200 سے زائد افسران کو نوکری سے برخاست کیا ہے اور سخت سزائیں بھی دی ہیں۔ جرائم جیسا کہ عہدے کا ناجائز استعمال اور کرپشن فوج میں ناقابل قبول ہے، مگر ادارے کے وقار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ان سزاؤں کی عوامی سطح پر تشہیر نہیں کی جاتی۔ نمبر 14، پاک فوج اور اس کے افسران اور جوان اسی دھرتی کے بیٹے ہیں، اپنے ملک کی مجموعی صورتحال اور مسائل سے نجومی واقف بھی ہیں اور ان مسائل کا سامنا بھی کرتے ہیں۔ بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو یا کرونا کے باعث لاک ڈاؤن ہو، ان سب کا فوجی چھاؤنیوں میں برابر نفاذ کیا جاتا ہے۔ نمبر 15، فوجی چھاؤنیوں میں نظر آنے والی صفائی اور نظم و نسق کی وجہ اضافی وسائل نہیں بلکہ اعلیٰ تنظیم اور حکام اعلیٰ کی نگرانی اور توجہ ہے، جبکہ سول میٹروپولیٹن کارپوریشن میں افرادی قوت ہونے کے باوجود ان خصوصیات کا فقدان نظر آتا ہے۔ نمبر 16، دفاعی بجٹ کے بارے میں منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ یہ شاید پاکستان کی ضروریات سے بہت زیادہ ہے اور بجٹ کا 80% حصہ دفاع پر خرچ ہوتا ہے۔ حالانکہ سچ یہ ہے کہ موجودہ بجٹ میں دفاع کا حصہ 20% سے بھی کم ہے، جبکہ ہمارے پڑوسی دشمن ملک کا دفاعی بجٹ 10 گنا بڑا ہے، لیکن پھر بھی ہم نے اپنے دفاع کو ناقابل تسخیر بنا لیا۔ جس بجٹ کو زیادہ سمجھا جاتا ہے اس بارے میں جان لیں کہ پاکستان کی فی فوجی جوان اخراجات دنیا میں پہلے 50 ممالک سے بھی کم ہیں۔ پاکستان کے ایک فوجی پر فی کس خرچہ دنیا بھر میں سب سے کم میں سے ہے۔ نمبر 17، اور سب سے ضروری بات یہ جو ہم سب پاکستانیوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم سب یہ فوج اسی دھرتی کی اولاد ہیں۔ ہم میں سب کی کوشش ہے کہ ہم آنے والی نسلوں کو ایک خوشحال اور پرامن زندگی دے سکیں۔ کوئی ایک پیشہ دوسرے پیشے سے بہتر نہیں، ہم کسی بھی پیشے کو نظر انداز نہیں کر سکتے، نہ ہی کسی کو اس کا نظر انداز کرنے کا حق ہے، کیونکہ سب ہی پیشے کام کریں گے اور ملک ترقی کرے گا اور خوشحال ہوگا۔ اس معلومات کے حوالے سے اگر آپ کی رائے مختلف ہو اور آپ کے پاس مصدقہ معلومات ہو تو برائے مہربانی اپنے بڑے اچھے الفاظ میں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا تاکہ اس کو کاؤنٹر چیک کر کے تصحیح کی جا سکے۔ خوش رہیے، خوش رکھیے، رب کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔